अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। पिछली वीडियो में हमने हलक के हिस्सों के नाम, ज़ुबान के हिस्सों के नाम और दांतों के नामों को पढ़ा था। इस वीडियो में हम मखारिज का बयान पढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मखारिज जमा है मखरज की। मखरज का माना है निकलने की जगह, यानी किसी भी चीज के निकलने की जगह को मखरज कहते हैं, यानी हुरूफ के निकलने की जगह को मखरज कहते हैं। सबसे पहले देखते हैं हुरूफ मद्दा। ये तीन हैं, अलिफ वाव या। ये हुरूफ मद्दा हैं, इनको मद असली भी कहते हैं। ये तीन हैं, ये आपने याद कर लेने हैं, अलिफ वाव या। इनको जोफिया कहते हैं। इनका लकब जो है ये जोफिया है, यानी ये जोफे दहन से अदा होते हैं, यानी मुंह के खाली हिस्से से अदा होते हैं। मुंह के पेट से, यानी मुंह का खाली हिस्सा खला, उससे ये हुरूफ मद्दा अदा होते हैं, अलिफ वाव या। ये तीनों हुरूफ मद्दा कब होते हैं? यहाँ पे देखें, ये अलिफ है, अलिफ के पिछले हरफ यानी बा के ऊपर जबर है, तो ये अलिफ मद्दा है। यहाँ पे देखें वाव साकिन है, वाव साकिन के पिछले हरफ के ऊपर पेश है, तो ये वाव मद्दा है। यहाँ पे देखें ये या साकिन है, या साकिन के पिछले हरफ के नीचे जेर हो तो उसको या मद्दा कहते हैं। इसको हम कहेंगे अलिफ मद्दा, अलिफ का बाजू जबर, वाव मद्दा, वाव साकिन का बाजू पेश, या मद्दा, या साकिन का बाजू जेर। इनको अलिफ, यानी इसको अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा, ये तीनों जो हरूफ हैं ये हरूफ मद्दा हैं, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा। जब ये मद्दा होंगे उस वक्त इनकी अदायगी चेंज होगी, यानी मुंह के खला से इनकी आवाज निकलेगी। जैसे बा, अलिफ की आवाज मुंह से निकली, बू, वाव साकिन की आवाज मुंह से निकली, ये बी, या साकिन की आवाज भी मुंह से यानी मुंह के खला से निकली। उसके अलावा जो वाव या है उनके आगे जो वैसे आम रूटीन में यानी हरूफ तहजी में पढ़ने में आते हैं, उनकी अदायगी वो जगह से है, वो देखते हैं, वो आगे आएंगे तो वो पढ़ेंगे। आगे देखें हरूफ हल्किया, यानी हलक से निकलने वाले हरूफ। हलक से निकलने वाले हरूफ ये 6 हैं। ये देखें हमजा, हा, हमजा, हा। हलक के आखिरी हिस्सा से जो सीने की तरफ है, यानी हलक का वो हिस्सा जो सीने की तरफ है, वहां से हमजा हा निकलते हैं। आगे देखें आइन हा, आइन हा हलक के दरमियानी हिस्सा से, यानी हलक के दरमियानी हिस्सा से आइन हा निकलते हैं। आगे देखें गईन खा, गईन खा हलक के शुरू के हिस्से से जो मुंह की तरफ है, यानी हलक का वो हिस्सा जो मुंह की तरफ है, वहां से गईन और खा निकलते हैं। ये 6 हरूफ है, इनको हरूफ हल्किया कहते हैं। ये हलक से निकलने वाले हरूफ हैं। इनके अलावा कोई हरफ जो है वो हलक से नहीं निकलता, आगे हलक के नीचे वाली जगह से निकलते हैं। ये देखें कौफ और काफ, ये हरूफ लहातिया हैं। कौफ जो है ये हलक से नीचे, यानी जुबान जहां से स्टार्ट हो रही होती है, जुबान की जड़ के पास, यानी देखें जुबान की जड़ जो कौवे के पास है, यानी जो कौवे के पास है, जब ऊपर के तालु से लगे तो कौफ अदा होता है। तो काफ का मखरज कौफ के मखरज के करीब ही, यानी मुंह की तरफ, नीचे की तरफ, यानी नीचे की तरफ काफ अदा होता है, मुंह की जानिब काफ अदा होता है। कौफ, काफ, कौफ, काफ। आगे देखिए हरूफ शजरिया, ये 3 हरूफ हैं, एक ही जगह से अदा होते हैं। इनकी सिफात चेंज है, यानी आवाजें चेंज है। हरूफ शजरिया ये 3 है, जीम, शीन और या। या कौन सी? गैर मद्दा। मद्दा के बारे में हम पढ़ चुके हैं, वो मुंह के पेट से अदा होती है, यानी मुंह के खला से। और यहाँ पे जो ये या मद्दा होगी, ये गैर मद्दा या, ये जुबान के दरमियानी हिस्से से, यानी जीम, शीन और या जुबान का बीच जब तालु के बीच से लगे, यानी जुबान का दरमियानी हिस्सा जब ऊपर, यानी उसी के सीध में तालु के
ساتھ لگے تو جیم شین اور یا غیر مدہ ادا ہوتے ہیں۔ جیم جو ہے یہ ادائیگی کرتے ہوئے جیم کی زبان کا درمیانی حصہ تالو سے لگ جاتا ہے۔ شین اور یا کی ادائیگی کرتے ہوئے زبان کا درمیانی حصہ ابھی تالو سے لگنے والا ہوتا ہے تو ان کی ادائیگی پہلے ہی ہو جاتی ہے۔ آگے دیکھیں حافیہ، یہ حافیہ جو ہے یہ ایک ہی لفظ ہے بود، زبان یعنی کہ زبان کی کروٹ جب اوپر کی داڑوں سے لگے، زبان کا یعنی موٹا حصہ، زبان کی کروٹ یعنی زبان کا موٹا حصہ جب اوپر کی داڑوں سے لگے تو بود ادا ہوتا ہے۔ یہ بائیں طرف سے آسان اور دائیں طرف سے مشکل، دونوں طرف سے ایک دم نکالنا بہت ہی مشکل ہے، لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دونوں طرف سے آسانی سے نکال لیتے تھے۔ سبحان اللہ۔ آگے دیکھیں حروف ذلقیہ یعنی حروف طرفیہ، زبان کے کناروں سے نکلنے والے حروف، لام نون را یعنی زبان کے کناروں سے نکلنے والے حروف، دونوں سائڈ زبان کی نوک کے سائڈ سے ہم نے پڑھے تھے نا دونوں کنارے، تو وہاں سے لام نون را، زبان کی کروٹ کے آخر سے زبان کی نوک تک کے حصہ سے جب وہ اوپر کے اگلے دانتوں کے مسوڑوں سے لگے تو لام نون اور را ادا ہوتے ہیں۔ لام نون را، دیکھیں لام کی ادائیگی کے وقت یہ جو دانت ہم نے پڑھا تھا یہ دانتوں کے بارے میں، یہ ثنایا علیہ، رباعی، انیاب اور ضواحک، تو زبان کی جو ضواحک کے پاس یعنی کچھ زبان کا کچھ جو موٹا حصہ ہے وہ یہ ضواحک، انیاب، رباعی اور ثنایا علیہ کے جڑ سے لگے تو لام ادا ہوتا ہے، یعنی زبان کا موٹا حصہ یعنی موٹے حصے سے لے کے زبان کی نوک تک ضواحک، انیاب، رباعی اور ثنایا علیہ کی جڑ سے لگے تو لام ادا ہوتا ہے۔ اور جب نون کی ادائیگی ہوتی ہے تو ضواحک سے نہیں لگتی زبان، یعنی کہاں سے، انیاب سے لگے گی، انیاب، رباعی اور ثنایا علیہ ادھر تک زبان کی یعنی کہ زبان کے کنارے جو ہیں وہ لگیں گے، ان دانتوں کے کی جڑ سے لگیں گے تو نون ادا ہوگا۔ اور را کی ادائیگی کے وقت زبان کا کنارہ جو ہے ثنایا علیہ کی جڑ سے لگے، کچھ رباعی کی جڑ سے لگے تو را ادا ہوتا ہے، اس لیے یہ زبان کے کناروں سے ادا ہوتے ہیں، ان کو طرفیہ یا ذلقیہ کہتے ہیں، ان کا یہ لقب ہے۔ آگے دیکھیں حروف نطعیہ، تا دال تو، یہ بھی حروف ایک جگہ سے ادا ہوتے ہیں، ان کی ادائیگی چینج ہے یعنی ان کی صفات چینج ہیں۔ زبان کی نوک جب اوپر کے اگلے دو دانتوں کی جڑ کی طرف والے آدھے حصے سے لگے، یعنی زبان کی نوک ثنایا علیہ کی جڑ سے لگے تو کیا ادا ہوتے ہیں، تین حروف تا دال تو ادا ہوتے ہیں۔ آگے دیکھیں حروف لثویہ، و ذال ثا، و ادھر آواز کو موٹا رکھیں گے، ذال آواز کو نرمی سے پڑھیں گے، ثا زبان کی نوک جب ان ہی اوپر کے اگلے دونوں دانتوں کی نوک کی طرف والے آدھے حصے سے لگے، یعنی زبان کی نوک ثنایا علیہ یعنی سامنے والے اوپر کے جو دو دانت ہیں ان کے سرے سے لگے تو و ذال ثا ادا ہوتے ہیں۔ آگے دیکھیں حروف صفیریہ، ان کو صفیریہ اس لیے کہتے ہیں کیونکہ ان کے اندر سیٹی کی آواز ہوتی ہے۔ حروف صفیریہ سین صاد زا، سین صاد زا، زبان کی نوک جب اوپر اور نیچے کے اگلے دونوں دانتوں کے درمیان آ جائے، یعنی دانتوں کو بند کرنا ہے اور زبان کی نوک کو دونوں دانتوں کے درمیان میں لا کے آواز کو اس کی یعنی اس کے جو سائڈز ہوں گے نا، نیچے سے نوکیں ہوں گی، خلا ہوں گے چھوٹے چھوٹے، ادھر سے نکالنے ہیں، یعنی سین صاد زا، زا تھوڑا سختی سے ادا کرنا ہے، ادھر سیٹی آئی ان میں سین صاد، صاد کو موٹا پڑھنا ہے، سین صاد زا، ان کی ادائیگی ہے زبان کی نوک جب ثنایا علیہ یعنی اوپر والے سامنے کے دو دانت اور ثنایا سفلی نیچے والے سامنے کے دو دانت جو ہیں، ان دونوں دانتوں کے سرے جب آپس میں لگیں گے
यानी आपस में इनके सिरों को लगाना है तो फिर इनकी अदायगी करने हैं। सीन सौद जा, जुबान की नोक जब सनाया उलिया और सनाया सुफला के दरमियान में आ जाएं तो क्या अदा होता है? सीन सौद जा। आगे देखिए हरूफ शफविया यानी होठों से निकलने वाले हरूफ बा मीम और वाव कौन सी? गैर मद्दा। मद्दा के बारे में हम पीछे पढ़ चुके हैं। यानी वाव मद्दा जो है वो जोफिया यानी मुंह के खला से निकलती है, और जो वाव गैर मद्दा है वो कहाँ से? वाव गैर मद्दा दोनों होठों को गोल करके ना के तमाम बंद करने से। यानी वाव की अदायगी जो है जो हम आम रूटीन में वाव मद्दा नहीं बल्कि वाव वाव जो पढ़ते हैं हम वाव, उसकी अदायगी का यहाँ पे बताया हुआ है। देखें बा की अदायगी कैसे होती है? बा दोनों होठों की अंदरूनी तरीक मिलने से, यानी बा। मीम जो है मीम दोनों होठों की बैरूनी तरी के मिलने से, मीम मीम यानी बाहर वाली जो तरी है उससे। और वाव गैर मद्दा, वाव की अदायगी के वक्त दोनों होठों को गोल करना है, बिल्कुल बंद भी नहीं करना। वाव वाव। आगे देखें हरूफ शफविया यानी फा का लकब भी शफविया है। ये भी होठों से अदा होता है। कैसे? ऊपर के अगले दोनों दांतों की नोक जब नीचे के होंठ के अंदर वाले हिस्से से लगे, यानी फा की अदायगी के वक्त जब सनायालिया यानी सामने के दो जो दांत का सिरा निचले होठों के शिकम से लगे यानी अंदर वाली साइड से लगे तो फा अदा होता है। फा। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। इस वीडियो में इतना ही काफ़ी है, फिर आते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।